वदी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर, सुनो FM 89.4। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज बाखबर कश्मीर का प्रोग्राम महाफिज आपके सामने पेश किया जाता है और महाफिज प्रोग्राम जैसा कि आपको पता है हफ्ते में एक बार यानी हफ्ते के रोज़ पेश किया जाता है और उसमें हम कोशिश करते हैं कि दिफाए वतन के लिए खिदमत सर अंजाम देने वाले अपने हीरोज़ को याद रखा जाए, उनसे गुफ्तगू की जाए और शहदा के वर्सा को बुलाया जाए, उनसे बातचीत की जाए और अपने शहदा की यादों को ताज़ा किया जाए और हमारी जो नई नस्ल है उसको बताया जाए कि ये वतन, ये मुल्क हमें ऐसे नहीं मिला बल्कि इसके पीछे बहुत बड़ी कुर्बानियाँ शामिल हैं, बहुत बड़ा किरदार है उन गुमनाम हीरोज़ का, उन गुमनाम किरदारों का जिनके तोफ़ैल आज हम बड़ी खुशी से, मुसरत से, आज़ादी से, खुशहाली से अपनी ज़िंदगी यहाँ पे गुजार रहे हैं आज़ाद फ़ज़ाओं में। तो मेरे साथ आज के प्रोग्राम की मुनासबत से जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं शाइज़ा परवेज़, जो हवलदार परवेज़ शहीद की बेटी हैं और यकीनन मादरे वतन के इन सिपाहियों को, इन सपूतों को हम याद रखे हुए हैं, उनसे बातचीत का सिलसिला हम जारी रखे हुए हैं और इनको हम वक्तन फ़वक्तन अपने स्टूडियो में बुलाते रहते हैं और हम कोशिश करते हैं कि हमारी नई नस्ल को और हमारे उन तमाम लोगों को इनके बारे में पता चले, तज़किया हो, तज़कीर हो और हमें एक मोटिवेशन मिले। बहुत शुक्रिया शाइज़ा परवेज़, आपने वक्त दिया, आप तशरीफ़ लेके आई। इससे पहले भी आपसे गुफ्तगू हुई, आपकी वालिदा से गुफ्तगू हुई। माशाल्लाह बड़ी एक बुलंद हौसला खातून है आपकी वालिदा और आप ख़ुद भी एक बड़ी कमिटेड और मुहिब वतन और अपने वालिद के नक्शे कदम पे चलने का अज़्म लेके आगे बढ़ने वाली लड़की हैं और माशाल्लाह आप ख़ुद भी पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन करना चाहती हैं। तो मैं गुफ्तगू का आगाज़ सबसे पहले आपके वालिद हवलदार परवेज़ की यादों से करता हूँ। यकीनन आप उस वक्त बहुत छोटी थी जब उनकी शहादत हुई, तो कुछ उनकी यादें जो थोड़ी बहुत आपको पता हों या आपने अपनी वालिदा से सुनी हो, हमारे नाजरीन और सामीन जो इस वक्त लाखों की तादाद में आपको देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं, आप प्लीज़ बताइए। जी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं बहुत छोटी थी जब मेरे वालिद साहब शहीद हुए एंड मुझे उनके बारे में इतना तो नहीं पता, लेकिन जो मम्मा से सुना है वो यही है कि बाबा जो ड्यूटी को लेके ना काफ़ी सिंसियर थे, मतलब वो अपनी ड्यूटी के लिए बहुत मेहनत करते थे। टाइम जो था उन पर, वो टाइम के बिल्कुल पाबंद थे। अपनी जो ड्यूटी का टाइम था उस पर जाना करना, अपनी फैमिली के लिए टाइम करना, वो सब मैनेज करते थे। तो काफ़ी मतलब ये होता है कि कभी कभार उनका दिल भी नहीं करता था फैमिली को छोड़ के जाने के, लेकिन जो हमारा वतन है, जैसे कि आपने बताया कि काफ़ी सारे लोग हैं तो नहीं पता जिनको कि आर्मीज़ कितना मतलब करती हैं अपने वतन के लिए, तो उनका दिल नहीं भी करता था कभी जाने का, लेकिन उनको ये पता था कि हमारे मतलब अपने वतन के लिए हम करेंगे, तो जितना हो सके वो अपने फैमिली को भी टाइम देते थे, अपने वतन के लिए भी सपोर्ट करते थे। मेरे बाबा बहुत सपोर्टेड मैन थे। जी माशाल्लाह, यकीनन जो है ना अक्सर शुहदा के वर्सा से जब हमारी बातचीत होती है उनके लगभग इसी किस्म के जज्बात होते हैं, इसी तरह के एहसासात होते हैं और यकीनन हर फौजी जो है उसकी ज़िंदगी ऐसी है कि वो जो है ना अपनी ज़िंदगी, अपनी प्राइवेसी, अपनी जो है ना एक निजी ज़िंदगी वो कुर्बान करता है कौम की इज्तिमाई ज़िंदगी पे और कौम की जो है ना कौम के मुस्तकबिल पे। अच्छा, आपने अपनी वालिदा से कुछ उनके बारे में सुना होगा, जैसा कि मैंने पहले भी सवाल में जिक्र किया कि उनकी आदतें कैसी थी, उनकी शख्सियत कैसी थी, वो किस तरह के इंसान थे और फिर जो आपने अपने ग्रैंड फादर से, ग्रैंड मदर से, फिर अपने चचा और ताया जो भी उनसे जो सुना हो, तो कुछ उसके बारे में बताएं।
मेरे वालिद साहब ना बहुत अच्छे इंसान थे। उनकी शख्सियत ये थी कि वो हमेशा दूसरों की मदद करना चाहते थे, मतलब वो किसी का दर्द और तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। और बाकी रही बात, मेरे फादर जो थे वो 5 टाइम नमाज पढ़ने वाले इंसान थे, दूसरों की मदद करने वाले थे, और जिसको जहाँ ज़रूरत पड़ती, चाहे उनके पास कुछ हो या ना हो, लेकिन वो हर टाइम दूसरों की मदद करने के लिए वो तैयार थे। तो मम्मा से यही सुना है कि बाबा हमारे जो थे बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत केयरिंग थे, दादू भी यही कहती हैं। तो बाकी आपको जैसे कि मैंने बताया, मैं काफ़ी छोटी थी, अगर मुझे खुद कुछ उनके बारे में पता होता, मैंने उनके साथ टाइम स्पेंड किया ही नहीं है। तो जो सुना है वो यही सुना है बस थोड़ा बहुत, क्योंकि आपको पता है कि बहुत कम ही उनके बारे में बात की जाती है मामा से, तो काफ़ी हर्ट होती हैं अगर उनसे इस टॉपिक पे बात की जाए। जी यकीनन ये तो एक फितरत है इंसान की, और ज़ाहिर है जो आपका साथी हो, आपका शरीक हयात हो, जब आपसे जुदा हो जाए तो आपको तकलीफ़ तो पहुंचती है, ये तो एक नेचुरल जो है ना वो अमल है। अच्छा थोड़ा सा मैं जानना चाहूँगा कि ऐसे जो है ना लोग जिन्होंने अपना आज इस कौम के कल पे कुर्बान किया, उनके बच्चे, उनकी औलाद उनके बगैर क्या फील करते हैं, उनकी फीलिंग किस तरह की होती हैं, और उनकी जुदाई का जो दुख है, ठीक है एक शहीद है उसका एक ऑनर है, एजाज़ है, लेकिन उनकी जुदाई का जो है ना दुख, वो किस तरह से आप बयान करेंगी? गो कि आपने उनको उस तरह से देखा नहीं या आपको याद नहीं, लेकिन आज वो नहीं है, तो जैसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनके वालिद मौजूद होते हैं, उनकी खुशियों में उनके साथ शरीक होते हैं, तो क्या आप महसूस करती हैं उनके बगैर, और आप किस तरह से फ़र्क बताएंगी कि उन लोगों के बारे में या उन बच्चों के बारे में जिनके वालिदैन इस वक्त मौजूद हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये कहूँगी कि जिनके पेरेंट्स हैं तो वो जो ये है कि अल्लाह पाक का वो शुक्र अदा करें कि उनके पास ये नियामत मौजूद है। तो वालिदैन की जो कदर है वो हमसे पूछें कि जिनके पास नहीं है। स्पेशली बाबा की तो बहुत ज़्यादा याद आती है, हद से भी ज़्यादा। ईद पे, मतलब ऐसा नहीं होता कि ईद ही पे आती है, हर टाइम उनकी बहुत याद आती है। उनकी कमी तो हर कोई भी पूरी नहीं कर सकता। तो बाकी है कि बाबा हमेशा होता है ना कि जब कोई और बाप अपने औलाद को प्यार कर रहा होता है तो उस टाइम बहुत दिल को होता है कि काश बाबा होते हैं, हमें भी उनका प्यार मिलता, उनका टाइम मिलता। हमने ना काफ़ी टाइम हो गया, आई थिंक काफ़ी साल हो गए हैं जो बाबा के बगैर गुजारे हैं। तो बाबा की कमी तो हर कोई भी पूरी नहीं कर सकता। उनका प्यार, उनका टाइम, एक बाप का प्यार जो होता है, चाहे आपसे जितने भी प्यार करने वाले हो वो आपको वो प्यार नहीं दे सकते हैं। तो बाकी जिनके पास ये नियामत है तो वो अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें कि उनके पास ये नियामत है। जी यकीनन नेमत की कदर होनी चाहिए उनको भी जिनके पास है, और जो महरूम हो गए हैं यकीनन उनको तो उस वक्त ज़्यादा कदर आती है, लेकिन बहुत से रिश्ते ऐसे होते हैं कि जिनको खोने के बाद उनकी कदर का मेरा नहीं ख्याल कि कोई फ़ायदा होता है। जब तक रिश्ते साथ हैं, मौजूद हैं, उनकी कदर भी करनी चाहिए, उनका एहसास भी करना चाहिए, और उनको फील करवाना चाहिए कि हम आपसे मोहब्बत करते हैं और हम आपको चाहते हैं और हम आपके बगैर नहीं रह सकते। तो बड़ा बड़ा जो है ना हमारे यहाँ एक अलमिया है कि हम अक्सर अपने वालिदैन को और उन प्यारे रिश्तों को ये कह ही नहीं पाते कि हम उनसे कितना प्यार करते हैं। ये दो लफ्ज़ शायद हमारे माँ बाप सुनने को उनके कान तरस जाते हैं कि काश मुझे मेरी औलाद ये बात कह दे, और इससे जो उनका हौसला होता है, जो उनके अंदर एक एहसास पैदा होता है खुशी का, वो यकीनन वो लोग ही समझ सकते हैं कि जो वालिदैन हैं। तो कदर करनी चाहिए जब तक वालिदैन मौजूद हैं। अच्छा शाइजा, आप को पाकिस्तान आर्मड फोर्सेस ज्वाइन करने का शौक़ है और आप चाहती हैं कि वालिद के नक्शे कदम पे चलें, तो क्या कहेंगी पाकिस्तान आर्मड फोर्सेस के बारे में? मैं यही कहूँगी कि पाकिस्तान आर्मी फोर्सेस सबको ज्वाइन करनी चाहिए। हर सबका राइट है, ये नहीं कि अगर कोई औरत है तो वो पीछे हटे। नहीं, आज के दौर में औरत को सबसे ज़्यादा जो स्टेप है ना वो उसको पहले कदम पे होना चाहिए, पहला स्टेप औरत को होना चाहिए। बाकी मैं सबको यही कहूँगी कि सबको पाक आर्मी ज्वाइन करनी चाहिए। एक तो मम्मा से सुना था कि बाबा की जो लास्ट विश थी वो यही थी कि मेरे बच्चों में से कोई ज़रूर एक आर्मी ज्वाइन करे। तो मैं ये चाहती हूँ कि अपने बाप की जो ये ख्वाहिश है वो ज़रूर पूरी करूँ, और मैं सबको यही मशवरा देती हूँ कि सबको पाक आर्मी ज्वाइन करनी चाहिए, क्योंकि ये हमारे वतन के लिए इतना करते हैं, इतना हमारे साथ इनका तावन है, तो हमें भी इन्हें सपोर्ट करना चाहिए। जी यकीनन मैं समझता हूँ कि एक नौजवान के लिए और एक भरपूर नौजवान के लिए पाकिस्तान आर्मी या पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस, जिनमें तीनों मसल्ह फोर्सेस आ जाती हैं, बर्री, बहरी और फ़ज़ाई, इससे बेहतर कोई प्रोफेशन जो है ना वो नहीं है मेरी नज़र में। काबिल फ़ख्र, काबिल इज़्ज़त और एक अच्छा रोज़गार, और साथ साथ ये कि आप रोज़गार का रोज़गार, इबादत की इबादत, और अगर खुदा न खास्ता इसमें आप ज़ख्मी भी हो जाएं
تو آپ اللہ کے راستے میں زخم کھانے والے انسان کی مانند، اس میں تکلیف برداشت کریں تو اللہ کے راستے میں تکلیف کھانے والے ایک انسان کی مانند، اور اگر آپ مارے جائیں تو شہادت جیسے عظیم مرتبے فائز ہوتے ہیں. تو یہ ایک ترہ امتیاز ہے پاکستان کی آرمڈ فورسز کا، اور یقیناً قابل فخر پیشہ ہے. اور یقیناً اس آج کل کا ہر نوجوان الحمدللہ اس کی پہلی خواہش یہی ہوتی ہے کہ وہ پاکستان آرمی میں، پاکستان نیوی میں یا پاکستان ایئر فورس کو جوائن کرے. اچھا شائزہ، ذکر ہو رہا تھا شہداء کا، ذکر ہو رہا تھا پاکستان کی مسلح افواج کا. تو جب کوئی ایسے واقعات و حالات ہوتے ہیں کہ کوئی کسی کی شہادت کی اطلاع ملتی ہے، کوئی پاکستان آرمی کا آفیسر یا جوان شہید ہوا ہوتا ہے، اور یقیناً آپ لوگوں کی بھی یادیں نئے سرے سے ابھر کے سامنے آتی ہیں، آپ لوگوں نے بھی اپنے پیارے کھوئے ہیں. تو کیا فیلنگ ہوتی ہے اس وقت جب کسی شہید کا آپ سنتے ہیں کہ شہید ہو گیا وزیرستان میں دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے، لائن آف کنٹرول میں بھارتی فوج کا مقابلہ کرتے ہوئے، یا کسی بھی جگہ پہ مادر وطن کے لیے خدمات سر انجام دیتے ہوئے کسی شہید کے بارے میں جب آپ سنتے ہیں؟ تب بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے کہ جو تھوڑا جو زخم ہوتا ہے نا بابا کا، وہ انسان جب بھول جاتا ہے، لیکن بھولتا تو کبھی بھی نہیں ہے، لیکن یہ کہ جب تھوڑا سا ٹائم، بولتے ہیں نا ٹائم ہیلز ایوری تھنگ، تو جب ختم ہو جاتی ہے بابا کی تھوڑی بہت یاد رہ جاتی ہے ان کی، جب ایسا کچھ ہوتا ہے تو اس ٹائم شروع سے سب ان کی جو ہوتی ہے میموریز یاد آنے لگ جاتی ہے کہ میرے والد صاحب بھی ایسے ہی شہید ہوئے تھے، انہوں نے بھی یہی سب کیا ہوگا. پھر ایک دم فلیش بیک ہو جاتا ہے کہ یار بابا بھی ایسے ہی شہید ہوئے، انہوں نے بھی یہی سب کچھ کیا ہوگا. تو پھر کافی دکھ ہوتا ہے، حد سے بھی زیادہ دکھ ہوتا ہے. جی، یعنی شہید کا ظاہر ایک فطری جو ہے نا امر ہے کہ بچوں کو یا اس کی فیملی کو دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، لیکن ایک فخر کا بھی جذبہ ہوتا ہے. یقیناً اس وقت پراؤڈ بھی فیل کر رہے ہوتے ہیں کہ جانا تو سب نے ہے، لیکن کتنی سعادت کی جو ہے نا وہ رخصتی ہے انسان کی، اور کتنے اعزاز کے ساتھ وہ جو ہے نا رخصت ہو رہا ہے ہمارا عزیز، ہمارا پیارا. تو دو فیلنگ ساتھ ساتھ اس وقت ہو رہی ہوتی ہیں. اچھا شہزہ، آپ یہ بتائیں کہ بعض دفعہ ہمارے یہاں لوگ فوج کے حوالے سے بڑی نگیٹو باتیں سوشل میڈیا پہ کر رہے ہوتے ہیں، اور فوج کے بارے میں ایک ایسی رائے کہ جو یک طرفہ ہوتی ہے اور سطحی نوعیت کی ہوتی ہے، اس پہ اظہار خیال جو ہے نا وہ کرتے ہوئے وہ ہچکچاتے نہیں ہیں. تو آپ کیا کہیں گی کہ ایسا جب ہوتا ہے اور لوگ فوج کے بارے میں کوئی غلط بات کرتے ہیں تو شہداء کے ورثاء کی کیا فیلنگ ہوتی ہے؟ تب ہماری جو فیلنگز ہوتی ہے، ہمیں بہت برا لگتا ہے کہ اتنا انہوں نے اگر کیا ہے اپنے وطن کے لیے، انہیں جان قربان کیا، تو وطن کو بھی چاہیے کہ ان کے بارے میں بری باتیں نہ کریں. اگر آج ہم لوگوں کو جی. تو آج اگر ہم پرسکون سو رہے ہیں تو یہ ہمارے جو فوجی ہیں جو وہاں پر بارڈرز پہ ہمیں پروٹیکٹ کر رہے ہیں، تو پھر ظاہر سی بات ہے ہمیں بھی چاہیے کہ ان کو سپورٹ کریں، نہ کہ ان کے بارے میں برا بھلا بولیں. تو لوگوں کو چاہیے کہ وہ فضول باتوں سے گریز کریں، کیونکہ پاک آرمی ہمیں ہر جگہ پر ہمارا تعاون کرتی ہے، تو ہمیں بھی پاک آرمی کا خیال رکھنا چاہیے. جی یقیناً آپ نے درست فرمایا کہ بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑی اذیت ہوتی ہے شہداء کے ورثاء کو بھی، اور فوج کے ساتھ کوئی بھی کسی نہ کسی طرح سے جو وابستہ ہے، ایون ہر محب وطن کو، صرف یہ نہیں کہ جو پاکستان کی فورسز کے ساتھ وابستہ افراد ہیں یا ان کے ورثاء ہیں یا ان کی فیملیز ہیں، بلکہ ہر اس شخص کو. اور پھر یہ کہ جو دشمن کے آگے نبر آزما ہمارے جرئی مجاہدین ہیں پاکستان کی، یا ساکر پاکستان ہیں، ان کو بھی بڑی حوصلہ شکنی ہوتی ہے، اور بڑا ایک مشکل فیل ہوتا ہے کہ وطن کی خاطر ہم مرنے کو تیار ہیں، لڑنے کو تیار ہیں، اگلے مورچوں پہ کھڑے ہیں، لیکن ہمارے بارے میں اس طرح کی جو رائے ہے، اس طرح کی بات ہے، وہ کیوں ہو رہی ہے. یقیناً آزادی اظہار رائے سب کو ہے، لیکن کچھ حدود و قیود کا تعین بہرحال ہمیں کرنا پڑے گا کہ ہماری ریڈ لائن کیا ہے، اس کو ہم نے کراس نہیں کرنا. اور مسلح افواج پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے، ان کو ہم نے کبھی بھی عبور نہیں کرنا، اور کبھی بھی ہم نے کسی بھی جو ہے نا وہ اس میں آ کے کسی کے پروپیگنڈے میں آ کے اس سے مروب نہیں ہونا. آج ہی میں شائزہ ایک ویڈیو میرے سامنے آئی، پاکستان کی ایک قیادت تھی لیڈرشپ کی، انہوں نے کہا جی کہ کوئی شخصیت اہم نہیں ہے، کوئی سیاسی جماعت اہم نہیں ہے، صرف اہم پاکستان ہے، اور پاکستان پہ ہمیں کبھی کمپرومائز نہیں کرنا. شخصیات سے اختلاف ہو سکتا ہے، افراد سے اختلاف ہو سکتا ہے، سیاسی جماعتوں سے اختلاف ہو سکتا ہے، کسی وقتی پالیسی پہ تو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن خرابی اس وقت پیدا ہوتی ہے جب ہم ریاست سے اختلاف کرنا شروع کرتے ہیں اور ریاست کو چیلنج کرنا شروع کرتے ہیں. اس رویے پہ یقیناً نظر ثانی کی ضرورت ہے. اچھا شہزہ، کیسا وقت گزرتا ہے آپ کا اپنے فیملی کے ساتھ، اور کیا کچھ فیلنگز ہوتی ہیں آپ کی
ان کے ساتھ ہوتے ہوئے، اور آپ کا ظاہر پاکستان آرمی شہداء کو بڑا یاد رکھتی ہے، تو کیسے آپ کو انہوں نے یاد رکھا ہوا ہے؟ کیا آپ کو بلاتے ہیں؟ کیا آپ کو کبھی خبر گیری کرتے ہیں؟ جی ہمیں انہیں مطلب کہ ہر جہاں پر ضرورت پڑتی ہے وہ ہمیں سپورٹ بھی کرتے ہیں، تو کہیں کوئی فنکشن ہو یا کوئی بھی ایسا سسٹم ہو تو وہ ہمیں ضرور وہاں پر بلاتے ہیں۔ باقی جہاں ہمیں ضرورت پڑی ہے پاک فوج کی، پاک فوج نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، ہماری ہیلپ کی ہے پاک فوج نے۔ جی زبردست، یقیناً یہ بھی پاکستان کی فوج کا درجہ امتیاز ہے کہ وہ اپنے شہداء کو یاد رکھتی ہے، شہداء کے ورثاء کو یاد رکھتی ہے، اور پاکستان آرمی کے جو شہداء ہیں وہ پاکستان آرمی کی فیملی ہیں اور فیملی ممبرز ہیں، اور وہ کبھی بھی پاک فوج نہیں بھول سکتی، کبھی بھی ان کو نظر انداز نہیں کر سکتی۔ اچھا شاہد صاحب، بہت سی باتیں آپ سے کرنی تھی، اور آپ کے ابو کی جو ہے نا یادیں، ان پہ بھی ہم نے بات کرنی تھی، لیکن پروگرام کا وقت ہمارا مختصر ہوتا ہے، تو آپ کو وقتاً فوقتاً ہم زحمت دیں گے، بلاتے رہیں گے، تو آپ آتی رہیں اور ہمیں ضرور بتاتی رہیں شہداء کی یادوں سے متعلق، ان کی جو ہے نا باتیں، ان کے حالات زندگی، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا پاکستان کے حوالے سے اور پاکستان کے فیوچر کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں نوجوان اور شہداء کے ورثہ، اس پہ ہم بات چیت کرتے رہیں گے۔ تو آپ سن رہے تھے پروگرام محافظ، میں ہوں آپ کا میزبان سعید الرحمان صدیقی۔ ہمارے ساتھ موجود تھی شہید حوالدار پرویز کی بیٹی شائزہ پرویز۔ انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی، اپنے جذبات کا اظہار کیا، اور وہ جو کمٹمنٹ ہے، بے لوث کمٹمنٹ اپنے والد کے نظریے کے ساتھ، سوچ کے ساتھ، اس کا بھی برملا اعتراف کیا۔ یہ فرق ہے ہماری اور دیگر ملکوں کی فوجوں میں، کہ وہاں پہ کسی کے کھو جانے کے بعد، کسی کے مر جانے کے بعد اس کی یادیں بڑی تلخ ہوتی ہیں، اور اس کے ورثاء اتنے زیادہ موٹیویٹڈ نہیں ہوتے، لیکن پاکستان آرمی کے ہر شہید کا جو وارث ہے وہ پرعزم ہے، بلند حوصلہ ہے، اور وہ بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہے کہ اس کی نسبت ایک شہید کے ساتھ ہے۔ تو یقیناً آج کا پروگرام ہمارا آپ کو پسند آیا ہوگا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں ہم پھر کسی شہید کے وارث سے آپ کو ملوائیں گے۔ اس وقت کے لیے اپنے میزبان سعید الرحمان صدیقی